साल में 603 अरब 10 करोड़ रुपए तनख्वाहों की मद में और 451 अरब 40 करोड़ रुपए पेंशन की मद में और 857 अरब 40 करोड़ रुपए मुकामी हुकूमतों के लिए मुख्तस किए गए हैं। जनाब स्पीकर, मैं इंतहाई फख्र के साथ ये ऐलान करता हूँ कि आइंदा माली साल के टैक्स फ्री बजट का तरक्याती प्रोग्राम का हुजम 842 अरब रुपए है। ये तरक्याती प्रोग्राम सूबे में माजी के तमाम तर तरक्याती प्रोग्रामों से कहीं बढ़कर है और हमारी आइंदा 5 साला इनकलाबी तरजीहात का आकाश है। रवा माली साल के 655 अरब रुपए के तरक्याती बजट की निस्बत ये बजट 28% ज्यादा है। कुल तरक्याती बजट का 33%, सोशल सेक्टर 29%, इंफ्रास्ट्रक्चर 13%, प्रोडक्शन सेक्टर और 5% सर्विसेज सेक्टर पर मुश्तमिल है, जबकि दीगर प्रोग्राम्स और खुसूसी इक़दामात के लिए 20% तरक्याती बजट मुख्तस किया गया है। जनाब स्पीकर, अब मैं माली साल 2024-25 में चंद अहम सेक्टर्स के लिए मुख्तस किए गए तखमीना जात और अहम तरजीहात इस मोअज़्ज़ज़ ऐवान के सामने पेश करना चाहूंगा। जनाब स्पीकर, मुझे ये बताते हुए इंतहाई खुशी महसूस हो रही है कि पंजाब के आइंदा माली साल के बजट में तालीम, सेहत, वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन, वुमेन डेवलपमेंट, स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर्स, बहबूद आबादी और समाजी तहफ़्फ़ुज़ जैसे अहम सोशल सेक्टर्स के लिए 280 अरब 65 करोड़ रुपए की तरक्याती रकम मुख्तस की गई है, जो कि आइंदा माली साल के तरक्याती बजट का 33% है। जनाब स्पीकर, वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा की क़यादत में शोबा तालीम में इनकलाबी इक़दामात किए जा रहे हैं। शोबा तालीम के लिए आइंदा माली साल में मजमूई तौर पर 669 अरब 74 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं, जो कि रवा माली साल से 13% इजाफी है, जिसमें से 604 अरब 24 करोड़ रुपए गैर तरक्याती बजट की मद में रखे गए हैं, जो कि रवा माली साल की निस्बत 12% ज्यादा है, जबकि 65 अरब 50 करोड़ रुपए शोबा तालीम के तरक्याती अखराजात के लिए मुख्तस किए गए हैं, जो कि रवा माली साल की निस्बत 14% है। जनाब स्पीकर, आपको ये जानकर खुशी होगी कि वज़ीर आला पंजाब की खुसूसी हिदायत पर स्कूल एजुकेशन के शोबे के लिए आइंदा माली साल में तरक्याती मंसूबों की मद में 42 अरब 50 करोड़ रुपए की रकम सर्व की जाएगी। इन स्कीमों के जरिए सरकारी स्कूलों की मखदूश इमारत की बहाली, खास तौर पर सैलाब से मुतासरा स्कूलों की तामीर और मरम्मत और सरकारी स्कूलों में बुनियादी सहूलियात की फराहमी के कामों को तेजी से मुकम्मल किया जाएगा। इलावाजी पंजाब के स्कूलों में नए क्लासरूम्स का इजाफा, IT लैब्स का क़याम और आफ्टरनून स्कूल्स प्रोग्राम का इजरा भी आइंदा माली साल के तरक्याती प्रोग्राम में शामिल है। जनाब स्पीकर, शोबा तालीम में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की अफादियत से इनकार नहीं किया जा सकता। इसी जरूरत के पेश नजर
ہماری حکومت پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے متعدد اقدامات پر عمل پیرا ہے۔ اس ضمن میں وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ نے پبلک اسکولز ری آرگنائزیشن پروگرام PSRP کے اجراء کا فیصلہ کیا ہے، جس کے تحت کم کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے سرکاری اسکولوں میں معیار تعلیم کی بہتری، طلبہ کی تعداد میں اضافہ، اساتذہ کی کمی کو پورا کرنا اور نظام تعلیم کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے نوجوان انٹرپرینورز، پرعزم رضاکار اور ایجوکیشن ٹیک فارمز، سول سوسائٹی آرگنائزیشنز کی مدد لی جائے گی۔ جناب اسپیکر، علاوہ ازیں نجی شعبے کے تعاون سے پسماندہ علاقوں میں مقیم غریب خاندانوں کے بچوں کو معیاری تعلیم تک رسائی فراہم کرنے کا عمل بھی رواں دواں ہے، جس کو مزید تقویت دی جا رہی ہے۔ ان اقدامات کے حصول کے لیے آئندہ مالی سال میں پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے لیے 26 ارب 25 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں، جو کہ رواں مالی سال کی نسبت 7% زائد ہیں۔ جناب اسپیکر، مسلم لیگ نون کی حکومت تعلیم کو عام کرنے اور محروم اور متوسط طبقوں تک تعلیم کی رسائی یقینی بنانے کے لیے ہر وقت کوشاں ہے۔ اس ضمن میں ہماری حکومت نے دانش اسکول منصوبے کو بحال کرنے بلکہ مزید آگے بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ انشاءاللہ اگلے 5 سالوں میں پنجاب کے ہر ضلع میں جدید سہولیات سے آراستہ ایک دانش اسکول کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ ان اسکولوں میں ضلع بھر میں سے ہونہار مگر انڈر پرویلیج طلبہ و طالبات کو خالصتاً میرٹ کی بنیاد پر اسٹیٹ آف دا آرٹ تعلیمی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ اس خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے آئندہ مالی سال 2 ارب 50 کروڑ روپے کی خطیر رقم رکھی گئی ہے۔ جناب اسپیکر، ہماری حکومت کا عزم ہے پنجاب کا کوئی ہونہار طالب علم صرف وسائل کی کمی کی وجہ سے اعلیٰ تعلیم سے محروم نہ رہے۔ اس ضمن میں مسلم لیگ نون کی حکومت کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہم نے پنجاب ایجوکیشن انڈومنٹ فنڈ کی بنیاد رکھی، جس کا اس وقت کل حجم 16 ارب 25 کروڑ روپے تک پہنچ چکا ہے، جس کے ذریعے اس وقت تک صوبے کے تقریباً 4,58,000 طلبہ و طالبات اعلیٰ تعلیم اور پیشہ ورانہ تعلیم سے فیض یاب ہو چکے ہیں۔ اس مقصد کے لیے آئندہ مالی سال کے بجٹ میں 10 کروڑ روپے مختص کیے جا رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، آئندہ مالی سال کے بجٹ میں ہائر ایجوکیشن کے لیے مجموعی طور پر 17 ارب روپے کے ترقیاتی بجٹ کی تجویز کی گئی ہے۔ ہائر ایجوکیشن کے شعبے کے چیدہ ترقیاتی منصوبہ جات میں ہونہار طالب علموں کے لیے انڈر گریجویٹ اسکالرشپ پروگرام، طلبہ کو لیپ ٹاپ کی فراہمی، ملکہ کوثر مری میں نیشنل یونیورسٹی کا قیام، سرکاری کالجز میں بنیادی سہولیات کی فراہمی وغیرہ شامل ہیں۔ جناب اسپیکر، آئندہ مالی سال کے ترقیاتی پروگرام میں اسپیشل ایجوکیشن کے لیے مجموعی طور پر
2 अरब रुपए की रकम मुख्तस की जा रही है। स्पेशली एबल्ड तलबा की आमदोरफ्त के मसाइल को हल करने के लिए स्पेशल एजुकेशन के इदारों को मिनी बसों की फराहमी और स्पेशल एजुकेशन के इदारों को किराए की इमारतों से निकाल कर उनकी अपनी इमारतें तामीर करना भी आइंदा माली साल की तरक्याती तरजीहात में शामिल है। जनाब स्पीकर, आइंदा माली साल के तरक्याती प्रोग्राम महकमा लिटरेसी व गैर रस्मी तालीम के लिए 4 अरब रुपए के तरक्याती बजट की तजवीज़ दी गई है, जिसके जरिए मुख्तलिफ महकमों के ताउन से 36,000 नाख्वानदा अफराद के लिए एडल्ट लिटरेसी सेंटर्स ALCs कायम किए जाएंगे। अलावाजी पसमानदा इलाकों की तालीमी ज़रूरियात को तरजीही बुनियादों पर पूरा करने और तालीमी अहदाफ हासिल करने के लिए इलाकाई सतह पर नॉन फॉर्मल एजुकेशन प्रोजेक्ट्स भी नए तरक्याती मंसूबे में शामिल है। जनाब स्पीकर, सेहत की तमाम सहूलियात हर शहरी तक पहुंचाना हमारी हुकूमत का अव्वलीन फरीज़ा है।